वजीर मदनियात सिंध मीर खुदा बख्श मरी से मुलाकात के लिए और उनका मुनफरिद लाइफस्टाइल दिखाने के लिए आज हम आपको लेकर आए हैं कराची में वाक़े उनकी रिहाइशगाह पर। तो चलिए आपकी मीर साहब से मुलाकात भी करवाते हैं, उनका मुनफरिद लाइफस्टाइल भी दिखाते हैं और सिंध में मौजूद मदनियात के कीमती ज़खायर भी आपको विजिट करवाते हैं। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उर्दू पॉइंट में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान ज़ुहैब मंशा। वज़ीर मदनियात सिंध मीर खुदा बख्श मरी से मुलाकात के लिए और उनका मुनफरिद लाइफस्टाइल दिखाने के लिए आज हम आपको लेकर आए हैं DHA कराची में वाक़े उनकी रिहाइशगाह पर। आइए आपकी मीर साहब से मुलाकात भी करवाते हैं, उनका मुनफरिद लाइफस्टाइल भी दिखाते हैं और सिंध में बिलखसूस मदनियात के वो कीमती ज़खायर भी आपको दिखाते हैं जो कीमती ज़खायर ना सिर्फ पाकिस्तान की मईशत को बेहतर में लेके जा सकते हैं बल्कि पाकिस्तान की किस्मत बदल सकते हैं। अच्छा मीर साहब, निगरान वज़ीर तो एक मुख्तसर टाइम के लिए आता है। इस मुख्तसर टाइम में आपने क्या प्लान किया है कि आप क्या कुछ ऐसा कर जाएंगे या कर पाएंगे कि आइंदा जो है वो यही मिनिस्ट्री जो है वो फ़ाल भी रहेगी और उसमें डायरेक्टली पब्लिक का या इनडायरेक्टली फ़ायदा भी होगा? देखें, मैं आपके आखिरी अल्फाजों से लूँगा कि ये मिनिस्ट्री फ़ाल रहे और उसका सबसे बड़ा मैं फ़ायदा तो ये बताऊँ। असल में दुनिया में जब इंसान का वजूद आया ना तो अल्लाह ताला ने उसके लिए तमाम नेमतें इस ज़मीन में पोशीदा की, क्योंकि हम इंसान खला में नहीं जा सकते, खला में हम कोई खेती बाड़ी नहीं कर सकते। खला से सिर्फ अल्लाह ने हमें 3 चीज़ें दी हैं जो मैं बार बार कहता हूँ, एक हवा, एक सूरज की रोशनी और एक बरसता पानी। इसके अलावा कोई चीज़ नहीं हमें मिल सकती, वो सारी ज़मीन में पोशीदा हैं। आज हमारे दौर के अंदर हर चीज़ का वजूद, अगर हम खेती बाड़ी करते हैं तो वो भी ज़मीन से, दरख्त पेड़ पौधे तो वो भी ज़मीन से, हमारा खाना पीना और हमारा ज़िंदगी का ओढ़ना बिछोना, ये हमारी ज़िंदगी की जितनी भी चीज़ें ना वो हमें ज़मीन से मिलती हैं रॉ की फॉर्म से। उसके बाद हम उन्हें प्रोसेस करते हैं, उन्हें किसी चीज़ की शक्ल देते हैं और वो चीज़ बनाती है। उसकी मिसाल ये है कि अगर आपके सामने ये लाइटें लगी हुई हैं तो ये भी एक मिनरल है। घरों पे दीवारों पे जो कलर है, दुनिया में ऐसा कोई कलर नहीं है कि जो मिनरल के बगैर बने। आपका सीमेंट है, उसके अंदर लेटराइट, लाइमस्टोन इस्तेमाल होता है। ये 2 चीज़ें ना डालें आपका सीमेंट नहीं बन सकता, आपका घर नहीं बन सकता। मैं हमेशा मिसाल देता हूँ कि रक्शे के पहिए से लेके एक सेटेलाइट तक, जिसमें जहाज़, एक हेलीकॉप्टर, हर जगह मदनियात है, मिनरल मदनियात। अच्छा, आपने क्या ऑब्ज़र्व किया है कि आप तो चले निगरान हैं, केयर टेकर हैं, इससे पहले जो मिनिस्टर साहिबान थे वो बहुत कुछ कर सकते थे लेकिन वो नहीं कर पाए, क्यों नहीं कर पाए या वो गैर ज़िम्मेदारी थी? आपने उसको क्या ऑब्ज़र्व किया? मैं वही कह रहा हूँ ना, ये बदकिस्मती है हमारे मुल्क में। एक तो ये है कि हम सही से स्टडी नहीं करते, हम चीज़ों का सही मुताला नहीं करते, हम बारीक नज़री से नहीं देखते। हम कहते हैं चलें ठीक है, निज़ाम चलता तो चलने दो। अगर हम इस तरह रखेंगे कभी भी चीज़ें ठीक नहीं होंगी। आपकी इस बात के अंदर मैं एक चीज़ का इजाफ़ा करूं कि जब मैंने ये मिनिस्ट्री संभाली ना, संभालते के साथ मैंने माजी में लोग क्या करते रहे क्या नहीं करते रहे उस पर मैंने तवज्जो नहीं दी। मैंने कहा कि करना क्या चाहिए, जो मेन मिनरल्स है दुनिया को दिखाना है और बताना है कि ये वो चीज़ है। देखें, मैं कुछ बातें मैं पहले कह चुका था जी, एक और बात ऐड कर दूं कि बंदूक की गोली एटम बम तक, ये भी आपका मिनरल है। कोई चीज़ ऐसी नहीं है कि जो चीज़ मिनरल से बन रही है। टीवी, स्क्रीन, मोबाइल, ये वो सारा मिनरल से बनता है। अगर हमारा मुल्क एक्सपोर्टर बन जाए इलेक्ट्रॉनिक आलात का, हमारा मुल्क वेपन बनाने का एक्सपोर्टर बन जाए, अगर हमारा मुल्क गाड़ियाँ बनाने का एक्सपोर्टर बन जाए, तो आज हमारे मुल्क के ये हालात ना होते। मीर साहब, बहसीयत वज़ीर तनख्वाह कितनी है, सहूलियात कितनी हैं? क्योंकि तासुर है कि वज़रा की जो लाइफ है वो बड़ी शाहाना होती है।
یار واللہ کہ مجھے ابھی تک نہیں پتہ تنخواہ کتنی اور میں نے لی بھی نہیں ابھی تک. اور سہولیات کی بھی مجھے نہیں پتہ. میرے خیال میں ایک کارڈ ہمیں ملا ہے 600 لیٹر کا, غالباً وہی ہمارے پاس 600 لیٹر پر منتھ وہی ایک نعمت ہے, اور تو کچھ بھی نہیں. اچھا. اور اس کے علاوہ رہائش وغیرہ, اکاموڈیشن, وصیت وزیر کیا کیا؟ یار مجھے نہیں پتا, میں نے نہ لی کبھی اور نہ میں نے کبھی اس بارے میں پوچھا. اچھا میر صاحب, ایک میں نے بہت سارے لوگوں میں دیکھا ایک جذبہ ہوتا ہے, وہ پولیٹیشینز ہوں, وہ منسٹر ہوں, وہ آفیسرز ہوں, کسی بھی ایرا سے بلانگ کرتے ہیں, ان کا جذبہ ہوتا ہے کہ پاکستان میں بیٹرمنٹ آئے اور پاکستان میں ایک ایسا نظام ہو جو کہ ہمیں فرسٹ ورلڈ کنٹری میں نظر آتا ہے, یعنی پاکستان بہتری کی سمت آئے. تو کچھ لوگ تو وہ ہوتے ہیں کہ جو بیچارے جو ہیں وہ کچھ ہوتے ہوئے بھی کچھ نہیں کر پاتے, اور کچھ وہ ہوتے ہیں جو کچھ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. آپ نے بحیثیت وزیر پہلے سوچا ہوگا کہ اگر میں وزیر بن گیا یا اگر میں اس پوزیشن پر یا اس عہدے پر آ گیا تو میں یہ کچھ کروں گا. آ کر آپ کو پتہ چلا کہ یار یہاں پر تو چیلنجز ہی ایسے ہیں کہ میں تو بالکل کچھ نہیں کر پا رہا. اصل میں چیلنج اور کچھ بھی نہیں ہے. سب سے بڑا چیلنج جو ہے نا ہمارا یہاں پر جو نظام جو پیپر ورکنگ ہے نا, وہ ہمارا کوئی اتنا اگر دیکھا جائے نا, یقین مانے گوروں سے زیادہ ہمارا اچھا ہے, لیکن پریکٹیکل ہمارا بہت مشکل ہے. اور اس کو ہم نے اتنا کوئی پیچیدہ بنا دیا نا پیپر ورکنگ کو, آپ یقین کریں وہ بیچارے, میں سوچتا ہوں کبھی کبھار جو لوگ ڈیلی ڈی سی آفس یا ایس پی آفس جا کے دھکے کھاتے ہوں گے, واقعی ان بیچاروں کا قصور نہیں ہے, ان کی نہیں سنی جاتی ہوگی. جس طرح کا ہمارا نظام بنا ہوا ہے نا, سب سے پہلے تو اس نظام کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. اچھا چلیں جی, خدا بخش مری صاحب وزیر معدنیات سندھ, مائنز اینڈ منرل کے منسٹر ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور آج کا لائف سٹائل ان کے ساتھ چل رہا ہے, اور بھی بہت ساری سائٹس ہیں آپ کو وزٹ کروائیں گے, اور بڑی دلچسپ گفتگو جو ہے وہ میر صاحب کے ساتھ جاری ہے. اچھا میں آپ کو یہاں پر چند چیزیں بتاؤں کہ یہاں پر یہ میں آپ کو چیزیں دکھا رہا ہوں, اس کے بعد ہم سرزمین پہ جائیں گے جہاں سے یہ نکلتا ہے. یہ انہوں نے لا کے نکال کے یہاں پر یہ انہوں نے چھوٹا وہ اپنا پلانٹ لگا کے یہ چیزیں کر رہے ہیں. اچھا ہم نے تباہی کا عالم کیا ہے, یہ وہ چیز ہے, یہ اس کو ہم کہتے ہیں آئرن اور. آپ کو پتہ ہے ہماری دنیا جو ہے اس وقت ہماری گاڑی سے لے کے اور ہماری ویل سے لے کے, ہمارے جہاز سے لے کے, سیٹلائٹ سے لے کے, گھروں کی چھتوں سے لے کے لوہیا استعمال ہوتا ہے. اور لوہیا اللہ تعالیٰ نے ہمیں بچپن میں سنا ہوتا ہے یا ایسے ہی کہانیوں میں سنا ہوتا ہے کہ زمین کے نیچے لوہیا ہے, یہ وہ لوہیا کبھی نہیں ہوتا, وہ لوہے کا فارم ہوتا ہے, یہ آئرن اور ہوتا ہے, یہ پتھر ہوتا ہے, اس سے لوہیا بنتا ہے. اچھا اس سے لوہا نکلتا ہے, اسی سے پروسیس کرنے کے بعد اسی سے لوہیا بنایا جاتا ہے. اچھا میر صاحب, جب آپ ریلیکس ہوتے ہیں تو خود کو فریش کیسے کرتے ہیں؟ ظاہر اتنا برڈن کام منسٹری جیسے آپ نے بتایا, سارے کے سارے مدنیات, اور پھر اتنا ایسا نظام کہ جس نظام میں مسائل زیادہ ہیں, ریلیکسیشن کم ہے, تو جب آپ مائنڈ کو ریلیکس کرنا ہوتا ہے, فریش ہوتے ہیں ذاتی طور پر, یعنی منسٹر ہوں نہ ہوں, تو کیسے ہوتے ہیں؟ دیکھیں یار سچی بات تو یہ ہے کہ مطلب بچپن سے چیزوں سے لڑتے ہوئے, معاملات کو مشکل سے حل کرتے ہوئے دیکھا ہے, تو کبھی اس بات پہ سچی بات ہے تو کبھی غور بھی نہیں کیا, اور کبھی اندازہ بھی نہیں ہوا کہ کس طرح ریلیکس ہونا چاہیے. ہاں جب معاملات بڑے ٹف ہوتے ہیں نا, اور جب وہ حل ہو رہے ہوتے ہیں تو پھر میں ریلیکس ہو رہا ہوتا ہوں. اور اگر وہ معاملات بڑے ٹف ہوتے ہیں اور وہ اور الجھتے جاتے ہیں, اور وہ بغیر کسی ریزن کے مطلب ہماری اپنی حرکتوں کی وجہ سے, پھر وہ جو ہے نا بندہ اور بھی ڈسٹرب ہو جاتا ہے. اچھا آپ کامیابی کی ڈیفینیشن کیا سمجھتے ہیں؟ کامیابی کیا ہے کسی بھی انسان کے لیے؟ یار میں نے بڑا اچھا سوال آج آپ نے کیا ہے. سچی بات بتاؤں آپ کو, میں نا بڑا ایک شوق تھا مجھے پڑھنے کا بچپن سے, تو میں بہت ہی زیادہ کتابیں پڑھنا, کافی لوگوں کو نہیں پتہ میرے بارے میں, جو میرے فیملی ممبرز ہیں یا دوست ہیں جو پرانے ان کو پتہ ہے. تو مطلب میں اتنا غور و فکر سے پڑھتا تھا, تدبر کرتا تھا, اور اللہ تعالیٰ دوبارہ ہمیں وہی توفیق دے. تو میں صبح فجر کی نماز پڑھتا تھا, قرآن شریف لے کے بیٹھ جاتا تھا, ٹھیک ہے. اچھا پڑھتے مجھے ظہر ہو جاتی تھی, میری چائے جو ہے نا وہ 4-5 مرتبہ گرم ہو جاتی تھی, اس کے بعد ظہر کی نماز پڑھ کے پھر وہ لگ جاتا دوبارہ قرآن شریف. اس طرح مطلب یقین کریں 24 گھنٹے میں تقریباً میرا کوئی 22 سے 23 گھنٹہ یا بلکہ 20 گھنٹہ قرآن شریف پڑھنے میں نکل جاتا تھا, اور باقی کا جو ہوتا تھا وہ کھانے پینے اور سونے کا. ماشاءاللہ. تو آغاز اتنا غور و فکر. اس کی وجہ یہ تھی, ایک میں نے ایک مفکر کی تقریر سنی تھی, میں وہ نام مینشن نہیں کرتا, تو انہوں نے کہا تھا کہ قرآن جو ہے نا ایک سمندر ہے,
अच्छा दिल में एक तजस्सुस हुआ यार, समंदर है तो मतलब किस तरह है, वो तो चंद पेज हैं। जब उसको उस तरह पढ़ने की कोशिश की, समझने की, आप यकीन करोगे हल्फिया मैं कहता हूँ, मुझे सूरह फातिहा को समझने के लिए 2 महीने लगे, समझने के लिए कि वो है क्या चीज़। तो मैंने निचोड़ फिर निकाला सूरह अनकबूर के अंदर से कि गौर व फिक्र करो, तदब्बर करो। चलें जी मीर साहब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद थे खुसूसी तौर पर मीर खुदा बख्श मरी साहब। मीर खुदा बख्श मरी इस वक्त वज़ीर मदनियात सिंध हैं, और आपने देखा कि किस तरह से मीर साहब की डे रूटीन रहती है, क्या लाइफ स्टाइल है, किस तरह ये ऑफ़िस में काम करते हैं, किस तरह ये ऑफ़िस को लेकर और बिलखसूस मदनियात की जो साइट्स को लेकर किस कदर ये परेशान भी होते हैं और किस तरह मुश्किल हालात में काम कर रहे हैं। उर्दू पॉइंट इसी तरह आपको मुख्तलिफ लाइफ स्टाइल दिखाता रहेगा। देखते रहिए उर्दू पॉइंट।